सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों के केस में इलेक्शन कमीशन का इब्हाम दूर कर दिया। पार्टी सर्टिफिकेट जमा कराने वाले पीटीआई के उम्मीदवार हैं। 12 जुलाई के फैसले में कोई इब्हाम नहीं। सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का शॉर्ट ऑर्डर बहुत वाज़ेह है। मखसूस नशिस्तों के केस में अक्सरियती फैसला देने वाले 8 जजेस की वजाहत जारी। इलेक्शन कमीशन वजाहत के नाम पर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं कर सकता। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त दुरुस्त नहीं। इलेक्शन कमीशन ने हुक्म को गैर जरूरी तौर पर पेचीदा बनाया। इलेक्शन कमीशन ने खुद बैरिस्टर गौहर को पार्टी चेयरमैन तस्लीम किया। इलेक्शन कमीशन तस्लीम कर चुका है कि पीटीआई एक रजिस्टर्ड सियासी जमात है। इलेक्शन कमीशन का पीटीआई अरकान के सर्टिफिकेट तस्लीम न करना सरासर गलत है। इलेक्शन कमीशन को इस इक़दाम के आईनी और कानूनी नताइज का सामना भी करना पड़ सकता है। फैसले का इत्तलाक कौमी और सूबाई असम्बलियों पर भी होगा। फैसले पर अमल दरामद न करने के नताइज का सामना करना पड़ सकता है। इलेक्शन कमीशन को फैसले पर फौरी अमल दरामद की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया। सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन ने हालिया इलेक्शन एक्ट की तरमीम को भी पीटीआई अरकान की हद तक गैर मुअस्सर कर दिया। ऑर्डर में वाज़ेह कर दिया था सर्टिफिकेट जमा कराने और पार्टी तस्दीक पर अरकान पीटीआई के तसव्वुर होंगे। बाद में आने वाला कोई एक्ट उनकी हैसियत खत्म नहीं कर सकता। इन अरकान का मामला पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन तसव्वुर होगा। तमाम अरकान आईनी और कानूनी तकाज़ों के लिए पीटीआई अरकान ही तसव्वुर होंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला। जो क्लैरिफिकेशन एक तरह से दी है सुप्रीम कोर्ट ने अपने शॉर्ट ऑर्डर की, उसके बाद जो हुकूमत का ये नंबरों का खेल रही थी और कोशिश कर रही थी कि जी हम 2/3 मेजॉरिटी ले लें, अब वो खत्म हो गया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये इस क्लैरिफिकेशन में कह दिया है कि जितने भी मेंबर्स थे जिन्होंने इलेक्शन लड़ा था पीटीआई के सपोर्ट के साथ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है वो सारे के सारे पीटीआई के पार्लियामेंट्री पार्टी के मेंबर्स हैं। अब आर्टिकल 63A जो आइन का है उन पे लागू होता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुकूमत का आईनी तरमीम के हवाले से नंबर गेम का खेल खत्म हो गया। ऐवान में मौजूद तमाम सियासी जमातें मिलकर भी पीटीआई के बगैर 2/3 अक्सरियत का हदफ हासिल नहीं कर सकती। फैसले के बाद पीटीआई की सपोर्ट से इलेक्शन जीतने वाले अरकान पर आइन का आर्टिकल 63A लागू होता है। अदालती हुक्मनामे के बाद कोई खुद को आज़ाद कहता है तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी होगी। सेनेट में पीटीआई के पार्लिमानी लीडर बैरिस्टर अली जफर की दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू। पीटीआई की अपने तमाम अरकान पार्लियामेंट को किसी भी आईनी तरमीम में वोट न डालने की हिदायत। पीटीआई का कोई भी रुकन आईनी तरमीम के हक में वोट नहीं देगा। पीटीआई अरकान पार्लियामेंट को फ्लोर क्रॉसिंग की सूरत में न गिना जाए। पीटीआई ने अरकान पार्लियामेंट को वोट से रोकने से मुतालिक दस्तावेजात जमा करा दी। तमाम अरकान के दस्तखत से रिकॉर्ड सेनेट और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा कराया गया। पीटीआई अरकान पार्लियामेंट की तहरीरी तौर पर आईनी तरमीमी बिल के हक में वोट कास्ट न करने की यकीन दहानी। हुकूमत का कल आईनी तरमीम लाने का फैसला। वज़ीर आज़म ने हुकूमती और इत्तेहादी अरकान पार्लियामान को आगाह कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों के अरकान के एजाज़ में इशाइया, MQM, BAP, नेशनल पार्टी और दीगर इत्तेहादी जमातों की शिरकत। वज़ीर आज़म की अरकान को कल पार्लियामेंट में अपनी हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत। बिलावल भुट्टो का भी पीपल्स पार्टी के अरकान कौमी असम्बली और सेनेटर्स के लिए इशाइया। पीपल्स पार्टी का आईनी तरमीम की भरपूर हिमायत का फैसला। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने बलोचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले अरकान असम्बली और सेनेटर्स को इशाइये पर बुला लिया। हमजा शहबाज फ्रांस और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी चीन से आज वतन वापस पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म ने विफाकी काबीना का हंगामी इजलास कल तलब कर लिया। आईनी तरामीम के मुसव्वदे की मंजूरी दी जाएगी। विफाकी काबीना का इजलास कौमी असम्बली इजलास से कबल होगा। अदालती रिफॉर्म से मुतालिक 1 दर्जन से ज़ायद तरामीम तैयार। तमाम इत्तेहादियों को एतमाद में लिया जाएगा। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत को 224 अरकान की हिमायत दरकार। हुक्मरान इत्तेहाद के अरकान की तादाद 214 हो गई। मुस्लिम लीग नून 111, पीपल्स पार्टी के 69 और MQM के अरकान की तादाद 22 है। मुस्लिम लीग काफ के 5, IPP के 4 अरकान। कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग ज़िया, बलोचिस्तान अवामी पार्टी, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी का एक रुकन। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के 80, जमीयत उलमा इस्लाम के 8 अरकान ऐवान में मौजूद।
مجلس وحدت المسلمین پختونخوا میپ اور BNP منگل کا ایک ایک رکن. قومی اسمبلی میں آزاد امیدواروں کی تعداد 8 ہے. آئینی ترمیم کی منظوری کے معاملے پر حکومت کو ایوان بالا میں بھی مشکلات. سینٹ میں حکومتی ارکان کی تعداد 59 ہے. ایوان بالا میں حکومت کو بل کی منظوری کے لیے 64 ارکان کی حمایت درکار. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی آئینی ترمیم میں ووٹ نہیں ڈال سکیں گے. JUIF ووٹ کے لیے حمایت کا اعلان کر بھی دے تو حکومت کو سینٹ میں ایک رکن کی کمی کا سامنا ہوگا. تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام میں رابطہ. PTI وفد اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان ملاقات طے. PTI وفد کچھ ہی دیر میں مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پہنچے گا. وفد میں بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، عمر ایوب، اسد قیصر سمیت دیگر رہنما شامل ہوں گے. ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور مجوزہ آئینی اصلاحات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. مولانا تحریک انصاف کو آئینی ترمیم کی حمایت نہ کرنے پر قائل کرے گی. PTI اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے مشترکہ طور پر آئینی ترمیم کی مخالفت پر آمادہ کرے گی. موجودہ چیف جسٹس کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کیا گیا ہے. دوسری طرف آرمی چیف آف سٹاف پہ سیاسی الزامات لگائے گئے اس عہدہ کو متنازع بنانے کے لیے. خان صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے تو پھر اس سٹیٹمنٹ کا کانسیکوینسز ہے ہمارے آئین، ہمارے قانون کے مطابق، اور ان کانسیکوینسز کو اس کو بھگتنا پڑے گا. سازش کے ذریعے آرمی چیف اور چیف جسٹس کے خلاف مہم چلائی گئی. موجودہ چیف جسٹس پاکستان کے خلاف توہین عدالت کی گئی. بانی PTI کے بیان میں آرمی چیف کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی. آرمی چیف پر سیاسی الزامات لگائے گئے ہیں. بانی PTI نے سیاست چمکانے اور کیس میں ریلیف کے لیے ہر ادارے پر حملہ کیا. بانی PTI کو اپنے بیان کے قانونی نتائج بھگتنا ہوں گے. جو الزامات کل لگے ہیں ان کی وضاحت کرنا ہوگی. بیان بانی PTI نے نہیں دیا تو ان کی پارٹی وضاحت کرے. اگر بیان بانی PTI کا نہیں تو واضح کریں کہ یہ بیان کس کا تھا. PTI تحقیقات کرے کہ کیا یہ واقعی بانی PTI کا بیان ہے. موجودہ آرمی چیف جب DG ISI تھے تو انہوں نے بانی PTI کی کرپشن پکڑی تھی. وزیر اعظم کو عدم اعتماد کے ذریعے بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا تو ایک سازش شروع کی گئی. سازش کے ذریعے پہلا حملہ یہ تھا کہ عدم اعتماد کو آرٹیکل 5 کے ذریعے روکنے کی کوشش کی گئی. دوسرا حملہ یہ تھا کہ کسی طرح نئے آرمی چیف سے پہلے الیکشن کر دیے جائیں. رحیم یار خان سے پیپلز پارٹی کے امیدوار کو کامیابی ملی. عوام نے ثابت کیا کہ وہ قیدی نمبر 804 کے ساتھ نہیں کھڑے. عوام سازشی سیاست کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا قومی اسمبلی میں جارحانہ انداز. ممکنہ آئینی ترمیم کے نتیجے میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 26 اکتوبر 2027 تک چیف جسٹس رہیں گے. ریٹائرمنٹ کی عمر 68 سال ہونے کے بعد جسٹس منصور علی شاہ 27 نومبر 2030 تک بطور جج تعینات رہیں گے. جسٹس منیب اختر 13 دسمبر 2031، جسٹس یحییٰ آفریدی 22 جنوری 2033 تک بطور جج فرائض سر انجام دے سکیں گے. جسٹس امین الدین خان 30 نومبر 2028، جسٹس جمال مندوخیل 10 نومبر 2029 تک کام جاری رکھ سکیں گے. جسٹس محمد علی مظہر 4 اکتوبر 2032، جسٹس عائشہ ملک 2 جون 2034 اور جسٹس عطر من اللہ 12 دسمبر 2029 تک فرائض سر انجام دیں گے. دھمکی آمیز پوسٹ FIA ٹیم کی بانی PTI سے تفتیش کے لیے اڈیالہ جیل آمد. بانی PTI FIA سائبر کرائم ونگ کے مقدمے میں شامل تفتیش ہو گئے. FIA ٹیم بانی PTI سے 45 منٹ تفتیش کر کے واپس روانہ. تفتیشی ٹیم کے بانی PTI سے دھمکی آمیز ایکس پوسٹ بارے مختلف سوالات. سائبر کرائم ونگ کی 3 رکنی ٹیم میں FIA کے تفتیشی اور تکنیکی افسران شامل. گزشتہ روز بانی PTI نے وکلا کی عدم موجودگی میں شامل تفتیش ہونے سے انکار کیا تھا. رہنما تحریک انصاف شعیب شاہین اڈیالہ جیل سے رہا. عدالت نے شعیب شاہین کی 1 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی تھی. شعیب شاہین کی ضمانت انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے منظور کی تھی. شعیب شاہین تھانہ سنجانی میں درج مقدمے میں اڈیالہ جیل میں قید تھے. شیر افضل مروت، شیخ وقاص اکرم سمیت PTI کے گرفتار رہنماؤں کی ضمانت کا کیس. شیر افضل مروت، سعید شاہ، وقاص اکرم کی ضمانت کی درخواست متعلقہ جج خود سنے گا.
جج طاہر عباس سپرا کے ریمارکس، دیگر ملزمان کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت پیر تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مروت کو کسی بھی مقدمے میں بغیر اجازت گرفتار کرنے سے روک دیا۔ سیکریٹری داخلہ، آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب، ایف آئی اے کو نوٹسز جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت کے خلاف مقدمات کی تفصیلات بھی طلب کر لی۔ جسٹس سمن رفت امتیاز نے شیر افضل مروت کی درخواست پر تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔